नाज़रीन, कल का दिन इंतहाई अफसोसनाक। 30 रुपए की खातर केलों की एक रेहड़ी थी, वहाँ से दो भाइयों ने केले खरीदे और ये जो केले खरीदे 30 रुपए उनके पास कम थे और 30 रुपए का ये जो झगड़ा था ये दो नौजवानों की ज़िंदगियां निगल गया। नाज़रीन, डिटेल्स कुछ यूँ हैं, मैं आप तक तफसीलात सारी की सारी पहुँचा देता हूँ कि ये कोट राधा किशन का एक नवाही गाँव है, वहाँ के रहायशी ये दो भाई हैं। ये मेवाती हैं, एक का नाम ज़हूर है और एक का नाम राशिद है। ये जो दोनों भाई हैं ये लाहौर दूध का काम करते हैं। तो कल संडे था, ये अर्ली मॉर्निंग अपने गांव से निकले हैं और निकल के ये दूध फ़रोख्त करने लाहौर गए। लाहौर से ये वापस आ रहे थे तो रायवंड के करीब वहाँ पे एक रेड़ी लगी हुई थी केलों की, और उस रेड़ी वाले से इन्होंने गालबन कोई 2 दर्जन केले वो परचेज कर लिए। अब रेड़ी वाले ने इनसे पैसे मांगे और पैसे उनके पास जो थे, एक उनके पास 100 रुपये का नोट था और एक उनके पास 5,000 रुपये का नोट था। अब हुआ कुछ यूँ कि इन दोनों भाइयों ने कहा कि आप ये हमसे 100 रुपया ले लो और 30 रुपये के जो केले हैं वो इस शॉपर पे से या तो वापस निकाल लो या फिर आप ऐसा करो कि हमें जो है वो 30 रुपये ये 5,000 रुपये का नोट खुला करवा के वापस दे दो। इस पर ये जो दोनों फ्रीकैन हैं इनके दरमियान बहसो मुबाहिसा शुरू हो गया। नाज़रीन, अफसोस वाली बात ये है कि हम इतने खुद गर्ज हो चुके हैं कि हमें ये समझ ही नहीं लगती कि यार छोटी सी ये जो प्रॉब्लम है ये बड़ी हो के दो पूरे के पूरे ख़ानदान बर्बाद कर देगी। यहाँ पे भी यही मसला हुआ और ये जो बहसो मुबाहिसा है ये आहिस्ता आहिस्ता लड़ाई में कन्वर्ट हो गया। अब ये दो भाई थे, ज़हूर और राशिद, जो कि कोट राधा किशन के रिहायशी हैं, और इन्होंने वो जो रेड़ी वाला है उसके साथ इनकी आपस में वो लड़ाई शुरू हो गई। अब जो रेड़ी वाला था वो वहाँ का लोकल था, मुकामी था। उसने क्या किया, उसने अपने दोस्तों को फ़ोन कर दिया। वो जो उसके दोस्त थे वो साथ ही किसी ग्राउंड में क्रिकेट खेल रहे थे। इतवार थी, कल छुट्टी थी और वो सब लोग इकट्ठे थे। मीनवाइल जो ही उसके दोस्त वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ पहुँचते ही उन्होंने उन दो लड़कों को बेदर्दी से मारना शुरू कर दिया। नाज़रीन, हजूम इकट्ठा हो गया, लोगों ने वीडियोस बनाई, लोगों ने तस्वीर बनाई, लेकिन किसी बंदे ने भी इतनी हिम्मत नहीं की कि इस लड़ाई को वो कोई ख़त्म करवा सकता। और ये हमारा मुआशरती रवैया है कि जब दो लोग लड़ रहे हों तो हम लोग डरते हैं, और इसकी एक आप ये कहेंगे एक सॉलिड रीज़न भी है, और वो सॉलिड रीज़न ये है कि जब दो ग्रोह लड़ रहे हों तो जो बेचारा तीसरा सुलह करवाने वाला है वो बीच में मारा जाता है। हमारा सिस्टम ऐसा है, हमारा कल्चर ऐसा है, यहाँ पे भी यही हुआ। लेकिन इसकी बेहतरीन जो एहतियाती तदाबीर थी वो यही थी कि 15 पे कॉल की जाती या फिर 1122 पे कॉल की जाती। कॉल की भी गई होगी लेकिन ना ही तो 1122 आई और ना ही 15 वाले आए। पुलिस वालों का भी ये रवैया है। मेरे साथ खुद एक मरतबा एक हादसा हुआ और मैं 15 पे अप्रोक्सीमेटली 40 मिनट तक कॉल्स करता रहा और मैंने कोई 8 कॉल्स की, तब जाके वो जो 15 का उनकी मोटरसाइकिल पे पहले 2 कांस्टेबल आए और फिर उसके बाद उनकी गाड़ी आती है। ये करते क्या है पुलिस वाले, ये कहते हैं कि अगर लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो पहले हो जाए, नतीजा निकल आए, उसके बाद हम लोग जाएंगे। आते क्या करने हैं, सिर्फ दिहाड़ियां लगाने। तो नाज़रीन, यहाँ पे भी यही हुआ। और ये जो पंजाब पुलिस वाले हैं 15 वाले, ये भी लेट आए और 1122 वाले भी लेट आए। अब हम आते हैं सानहे की तरफ। हुआ कुछ यूं कि वो जो आपस की लड़ाई थी वो शिद्दत इख्तियार कर गई। वो जो लड़के थे रेडी वाले, फ्रूट वाले, और उसके जो साथी थे, उन्होंने ये जो दो भाई थे ज़हूर और राशिद, उन्होंने ज़हूर के सर में आयरन रोड मारा और आयरन रोड लगने से वो जो ज़हूर था वो एट द स्पॉट उसकी डेथ हो गई। जो दूसरा भाई था राशिद, वो अपने भाई को पानी पिलाने की कोशिश कर रहा था। वो गिलास में पानी लेने गया है और उसने जूं ही अपने भाई को पानी पिलाया है तो ये जो खूनख्वार, ये जो जालिम लोग थे वहां पे, ये जो पूरे का पूरा कातिल गिरोह था, उन्होंने उस लड़के के ऊपर भी पीछे से वार किया और उसके सर में उन्होंने बल्ला मारा। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि वो लड़का जिसको रोड लगा था वो एट द स्पॉट वहीं पे अल्लाह को प्यारा हो गया, उसकी जान चली गई, वो हलाक हो गया। और जो दूसरा बच्चा था उसको आफ्टर 10 to 20 मिनट्स वो 1122 आई और उसको हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया, लेकिन वो भी जख्मों की ताब ना लाते हुए वो भी हलाक हो गया। अब ये जो ज़हूर के वालिद हैं
اور یہ جو 2 بچے جو شہید ہو گئے، ہلاک ہو گئے، ان کے ساتھ جب ہم نے رابطہ کیا، ہم نے انفارمیشن لینے کی کوشش کی، تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ ہمارے سورسز نے وہاں سے جب پتہ کیا تو انہوں نے بتایا کہ جی یہ جو ظہور کا والد ہے، یہ ظہور اور راشد، یہ 5 بھائی ہیں، کوٹ رادھا کرشن کے ساتھ ان کا گاؤں ہے، وہاں کے رہنے والے ہیں، میواتی فیملی سے ان کا تعلق ہے۔ اور انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا جی کہ جب یہ ساری لڑائی ہوئی تو سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے، اور اس میں سے 30 لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ہمیں اپنا فون دکھایا کہ دیکھیں جی ہم نے 15 پہ کال کی ہے، لیکن پولیس پورا آدھا گھنٹہ نہیں آئی۔ جب یہ بچے مر گئے ہیں تو اس کے بعد وہ پولیس وہاں پہ آئی ہے، اور انہوں نے آتے ہی بجائے اس کے کہ وہ کوئی امدادی کارروائیاں کرتے، وہ جو دوسرے لڑکے تھے وہ وہاں سے مفرور ہونے میں، بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، اور یہ جو بیچارے لڑکے تھے یہ وہیں پہ پڑے رہے۔ ناظرین، اب تک کی جو لیٹسٹ انفارمیشنز ہیں ان میں سے 2 لوگ جنہوں نے یہ ٹارچر کیا وہ گرفتار ہو چکے ہیں، اور جو 5 نامعلوم لڑکے ہیں ان کے خلاف FIR ہے، اور ان کو جو ادارے ہیں، پولیس ہے، وہ سرچ کرنے کی، لوکیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، افسوس والی بات یہ ہے کہ یہ جو بیچارے 2 معصوم بھائی ہیں یہ تو اپنی جان گنوا بیٹھے۔ اب 30 روپے کی لڑائی تھی، اور ان 30 روپے کی لڑائی نے، میں نے آپ کو پروگرام کے شروع میں بھی کہا کہ پورے کے پورے 2 خاندان برباد کر دیے۔ وہ بچے جو مر گئے، ہلاک ہو گئے، شہید ہو گئے، وہ تو اللہ کو پیارے ہو گئے، ان کی فیملی بھی برباد ہو گئی، لیکن جو مارنے والے ہیں وہ سارے کے سارے وہ بھی برباد ہو گئے۔ وہ کہاں جائیں گے؟ وہ قانون سے بھاگ لیں گے، 1 مہینہ، 2 مہینے، 6 مہینے بھاگ لیں گے، بالآخر جیل ان کا مقدر ہے۔ اور جب یہ کیس چلے گا، ویڈیو فوٹیج، اس کے بعد تصاویر، یہ سارا کچھ وہاں پہ موجود ہے، تو بالآخر ان کو یا تو سزائے موت ہوگی یا ان کو عمر قید ہوگی، اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، اس سے پہلے بھی غالباً یہ 2002-03 کا ایک واقعہ ہے کہ جب سیالکوٹ میں 2 بھائی تھے، اور ان کو وہ بھی کرکٹ کھیل کے واپس آ رہے تھے، ان کو لوگوں نے، ہجوم نے اتنا مارا تھا، اور مارنے کے بعد ان کو الٹا لٹکا دیا تھا، ان کے کپڑے اتار کے۔ یہ سیالکوٹ کا بڑا مشہور سانحہ ہے، جس سے کم از کم 3 مہینے پورے پاکستان میں خوف و ہراس کی فضا پھیلی رہی تھی۔ ابھی ریسنٹلی اگر ہم بات کریں سیالکوٹ کی ہی، تو وہ جو ایک سری لنکن ایک وہاں پہ انجینئر تھا، اس کو وہ فیکٹری کے لوگوں نے جلایا، جلانے کے بعد اس کی ویڈیوز بناتے رہے، اس سے بھی پوری دنیا میں بدنامی بھی ہوئی، جگ ہنسائی بھی ہوئی، اور جو خوف کی فضا ہے اس نے پورے ملک کو لپیٹ میں لیے رکھا۔ ناظرین، وقت کی ضرورت کیا ہے؟ دیکھیں، میں آپ کو پھر دوبارہ کہتا ہوں، انڈاؤٹڈلی احتیاط لازم ہے۔ لڑائی ہو، جھگڑا ہو، عموماً ہوائی فائر بھی لگ جاتا ہے، لیکن خدا را رحم کریں، ہمیں ایک معاشرہ بننا چاہیے، ہمیں ایک قوم بننا چاہیے، ہمیں ہجوم نہیں بننا چاہیے۔ ہمیں اپنے کیمرے نکالنے کی بجائے ہمیں حوصلہ نکالنا چاہیے، کوئی ہمت نکالنی چاہیے۔ کتنے بچے تھے وہ مارنے والے؟ 10 ہوں گے، 12 ہوں گے، 15 ہوں گے، 20 ہوں گے، لیکن دیکھنے والے کتنے تھے؟ ہزاروں تھے، سینکڑوں تھے۔ کیا وہ ان کو نہیں روک سکتے تھے؟ پسٹلز تو نہیں تھے ان کے پاس، ویپنز تو نہیں تھے ان کے پاس، ڈنڈے سوٹے ہی تھے نا، تو ان کو روکا جا سکتا تھا، لیکن ناظرین کسی نے نہیں روکا۔ اب تک کی جو انفارمیشنز ہیں وہ میں نے آپ تک شیئر کر دی۔ امید ہے اگر آپ کے پاس بھی اس واقعے سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن ہے، کوئی فوٹیج ہے، تو پروگرام کے نیچے کمنٹ میں ضرور شیئر کریں، تاکہ یہ جو قاتل ہیں، یہ جو ظالم ہیں، یہ اپنے انجام کو پہنچ سکیں، گرفتار ہو سکیں، اور آپ بھی ایک معزز اور ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ اور پروگرام کے نیچے ضرور وہ جو شیئر ہے، وہ اپنی کوئی ویڈیو، فوٹیج، آڈیو، کوئی بھی چیز ہے، وہ نیچے جا کے شیئر کریں، اس دعا کے ساتھ ناظرین کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس طرح کی آفات سے محفوظ رکھے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔